भारत एक तरफा तौर पर सिंध-तास मुआहिदा खत्म नहीं कर सकता। पानी रोका तो उसे जंगी इकदाम समझा जाएगा। सिंध-तास मुआहिदा मुअत्तल करने की भारतीय कोशिशें नाकाबिले कबूल करार। पाकिस्तान का भारत के साथ हर किस्म की तजारत फौरी बंद करने का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी के इजलास का एलामिया जारी। वाघा बॉर्डर और तमाम भारतीय एयरलाइंस के तैयारों के लिए पाकिस्तानी फिजाई हुदूद बंद कर दी गई। अलामिया के मुताबिक भारतीय हाई कमीशन का अमलाती सफरात तक महदूद करने का फैसला। भारतीय दिफाई, फिजाई और बहरी मुशीरों को नापसंदीदा शख्सियत करार देकर पाकिस्तान छोड़ने का हुक्म। सिख यात्रियों के अलावा तमाम भारतीय वीजे मनसूख कर दिए गए। पाकिस्तान का भारत के साथ शिमला मुआहदे समेत दो तरफा तमाम मुआहदे मुअत्तल करने पर गौर। माजी के एडवेंचर का सबक याद रखें, इससे भी ज्यादा बुरा हशर करेंगे। मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान की सलामती और खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुकम्मल तैयार हैं। भारतीय जारहत पर पाकिस्तान अपने दिफा में एक्शन लेने का हक रखता है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की वज़रा के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि भारत समेत दुनिया के किसी भी कोने में दहशतगर्दी की मजम्मत करते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मोदी दुनिया का वाहिद हुक्मरान है जिस पर अमरीका ने वीज़ा पाबंदी लगाई थी। मोदी पर पाबंदी दहशतगर्दी के ज़ुमरे में लगाई गई थी। भारत के खिलाफ सबसे बड़ी गवाही हमारे पास कुलभूषण यादव है। किसी को शक नहीं होना चाहिए कि मुल्क की हिफाजत के लिए किसी आलमी प्रेशर में नहीं आएंगे। भारत ने अमरीका और कनाडा में दहशतगर्दी एक्सपोर्ट की है। कनाडा के वज़ीर आज़म ने भारत के खिलाफ दो टोक एहतजाज किया था। भारतीय वज़ीर आज़म मुसलमानों के कत्लेआम में मुलव्विस है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात के ताने बाने भारत से मिलते हैं। हम नहीं मानते हिंदुस्तान की यह दहशतगर्दी, हम नहीं मानते कश्मीरियों पर जुल्म, हम नहीं मानते। इस्लामाबाद में भारतीय हाई कमीशन के सामने एहतजाज। शहरियों की बड़ी तादाद शरीक। शुरका की भारतीय आबी जारियत के खिलाफ नारेबाजी। भारत खित्ते के लिए खतरा बन चुका है। भारत को आलमी सतह पर दहशतगर्द रियासत करार दिया जाए। सरबराह MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी का मुतालबा। कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा मकबूजा कश्मीर में इस्तिस्वाब राय कराए। फारूक सत्तार का कहना था कि भारत ने आलमी क़वानीन और करारदादों की धज्जियां उड़ाई हैं। मोदी का काम सिर्फ अपने लोगों को गुमराह करना है। भारत दहशतगर्द मुल्क है। मोदी की मकारी से न सिर्फ भारतीय बल्कि बैरून मुल्क बसने वाले भी महफूज नहीं। भारत अपनी बदनामी को छुपाने के लिए ओछे हटकंडे अपना रहा है। कुलभूषण यादव को कोई नहीं भूल सकता। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं भारत में अक़लियतों के साथ होने वाला बर्ताव सबके सामने है। भारत में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी की जा रही है। हमें फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। हमें मुसल्लह अफ़वाज पर फ़ख्र है। कौम फौज के साथ है। सिंध-तास मुआहिदे की मुअत्तली खुली जारियत और खित्ते में अमन के लिए संगीन खतरा है। मुआहिदे को मुअत्तल करने का इक़दाम इंतहाई इश्तियाल अंगेज और गैर जिम्मेदाराना है। सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील इनाम मेमन कहते हैं कि भारत माजी में भी बैनुल अक़वामी दौरों और अहम मौक़ों पर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस का सहारा लेता आया है ताकि दुनिया की तवज्जो असल मज़ालिम और नाइंसाफ़ियों से हटाई जा सके। आलमी ताकतें, अक़वाम मुत्तहिदा और इंसानी हुकूक की तंजीमें संगीन खिलाफ वर्जी पर नोटिस लें। सिचुएशन है जिस पे कौम को मुत्तहिद होना पड़ेगा। इंडिया की जो सूरत है, इंडिया हमेशा इस किस्म के चीज़ों से नाजायज़ फ़ायदा उठाता है। इंडिया हमेशा आप देखें कि जिधर भी इंटरनेशनल फोरम पे हमेशा सुबकी होती है। अभी रिसेंटली जो वाक़यात हुए हैं उसमें जो इंडिया में हुआ है वो आपके सामने है। लेकिन इंडिया इस किस्म के ओछे हथकंडों से जो है मैं समझता हूँ कि उससे कोई उनको हासिल नहीं होगा। सिंध-तास मुआहिदा सबूताज करके भारत दोबारा ओछे हटकंडों पर उतर आया है। चिन्योटी मीडिया से गुफ्तगू में गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा भारत नाजायज फायदा उठाने की कोशिशें मसरूफ है। मामले पर पूरी कौम यकजा है। मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा।
بھارتی میڈیا کے جھوٹے دعوے بے نقاب، پہلگام حملے کے متاثرین تو زندہ نکلے۔ پہلگام حملے میں مبینہ طور پر ہلاک بھارتی نیول آفیسر سے منسوب تصاویر اور ویڈیوز جعلی نکلیں۔ سوشل میڈیا پر وائرل بھارتی جوڑے کی ویڈیو میں زندہ ہونے کا انکشاف۔ زندہ بھارتی جوڑے کی پرانی تصاویر مبینہ طور پر ہلاک افراد کے ساتھ منسوب کی گئیں۔ کشمیری صحافی نے بھارتی سیکورٹی نظام پر بڑا سوال اٹھا دیا۔ پہلگام میں حملہ آور سخت نگرانی کے باوجود کیسے پہنچے؟ 7 سے 12 لاکھ بھارتی فوجی تعینات ہونے کے باوجود بھی سیکورٹی ناکام کیوں تھی؟ کشمیری صحافی نے سوال کیا کہ عام شہری کو 10 بار چیک کیا جاتا ہے، حملہ آور بغیر کسی رکاوٹ کیسے پہنچ گئے؟ سخت ترین سیکورٹی کے باوجود پہلگام میں دہشت گردی کیسے ممکن ہوئی؟ سوالات نے بھارت کی ممکنہ سازش اور فالس فلیگ آپریشن کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ بھارت اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آیا، حکومت پاکستان کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ بلاک کر دیا گیا۔ پہلگام واقعے کو جواز بناتے ہوئے ہندو انتہا پسند مودی سرکار نے بھارت میں گورنمنٹ آف پاکستان کے ایکس ہینڈل کو بند کر دیا۔ سیاست کے ساتھ ساتھ بھارت کا کھیل سے بھی کھلواڑ۔ بھارتی کرکٹ بورڈ اپنی حکومتی ایما پر ایک بار پھر کھیل میں سیاست لے آئی۔ BCCI نے پہلگام واقعے کو جواز بنا کر حکومتی دباؤ پر پاکستان سے کسی بھی قسم کے کرکٹ کھیلنے سے انکار کر دیا۔ باکسنگ رنگ میں بھی بھارت کو اوقات یاد دلا دی گئی۔ عثمان وزیر نے بھارتی باکسر کو مار مار کر بھرکس نکال دیا۔ عثمان نے بھارتی باکسر کو پہلے ہی راؤنڈ میں چت کر دیا۔ بھارتی باکسر عثمان وزیر کے تابڑ توڑ مکوں کے وار سہ نہ سکے۔ عثمان وزیر کے باکسنگ کیریئر کی یہ 17ویں کامیابی ہے۔ نئی نہریں نکالنے کا معاملہ، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی آج وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات متوقع ہے۔ وزیر اعلیٰ سے مراد علی شاہ بھی ساتھ ہوں گے۔ ملاقات آج وزیر اعظم ہاؤس میں ہونے کا امکان ہے۔ نہروں کے معاملے پر سندھ حکومت اپنا موقف وزیر اعظم کے سامنے رکھے گی۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی سعودی وزیر خزانہ محمد الجدان سے ملاقات۔ حکومت کے اصلاحاتی ایجنڈے پر کاربن رہنے کے عزم کا اعادہ۔ پاکستان کی اقتصادی ترقی کے سفر میں سعودی عرب کی طویل مدتی اور بھرپور حمایت، بالخصوص IMF پروگرام میں معاونت پر شکریہ ادا کیا گیا۔ محمد اورنگزیب کی چینی ہم منصب سے بھی ملاقات ہوئی۔ پاکستان کی سماجی اور معاشی ترقی کے لیے چین کی مستقل حمایت کو سراہا گیا۔ پاکستان میں ٹیکس، توانائی، نجکاری، سرکاری مالیات اور سرکاری اداروں میں کی جانے والی کلیدی اصلاحات سے آگاہ کیا گیا۔ اور بیماریوں سے بچاؤ کا سب سے مؤثر ہتھیار احتیاط ہے، آگاہی اور ویکسینیشن ہے۔ پنجاب کے ہر شہری بالخصوص والدین سے اپیل ہے کہ اپنے بچوں کے حفاظتی ٹیکے لازمی لگوائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ورلڈ امیونائزیشن ویک پر پیغام تھا۔ ویکسین ہر بچے کی بنیادی ضرورت اور والدین کی ذمہ داری ہے۔ پنجاب کو پولیو فری صوبہ بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ صحت مند بچہ ہی تعلیم یافتہ، باصلاحیت اور خود اعتماد شہری بن سکتا ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔